वक्तन फ़वक्तन, और चुपके से मुझसे कहते थे जाओ इसे पोस्ट कर देना और मम्मी को पता ना लगे, जाओ इसे पोस्ट कर दो लेकिन मम्मी को पता ना लगे। वो मैं पोस्ट कर देता था अक्सर व बेशतर। बाद में फिर मैं जब वो उनके बारे में मालूम हुआ तो उनकी तस्वीर हमने गूगल पे सर्च की, और सर्च करने के बाद मालूम हुआ कि वाकई में कैफी साहब का इंतखाब बहुत खूबसूरत था। अब वो नाम था मौसीकी की दुनिया की बहुत बड़ी फनकारा रेखा सूर्या का। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। कि साहब मुंबई से और जो लोकल हमारे जो रियासत से दीगर जगह से आए हैं और सेमिनार में और यादों में और आज अभी जो गीत और उनके पेश कर रहे थे, मेरे ख्याल से बहुत ही एक कामयाब प्रोग्राम रहा। और इंशाल्लाह जैसे अभी एक दबीर साहब और ये कह रहे थे कि एक इंटरवल है, इंशाल्लाह जैसे ही हम लोग को मौका मिलेगा हम लोग फिर मुंबई रब्ता करेंगे शबाना आज़मी से, जावेद अख्तर से, और वो लोग जैसे नई डेट देंगे, हालात जैसे मामूल होंगे, हम लोग बड़ा प्रोग्राम फिर इंशाल्लाह कोशिश करेंगे करने। शुक्रिया। ये आपका खैर मकदम है। आज आप यहाँ पे उर्दू एकेडमी में आए हैं, जश्न कैफी का, याद कैफी के बारे में कुछ अपने बारे में बताइए और कुछ याद कैफी के बारे में यहाँ पे बताइए। भाई मैं ये एक बड़ी क्या कहना चाहिए कि मुश्तरका सिफत कह लीजिए या कैरेक्टर कह लीजिए कि कैफी साहब ने अपनी अमली ज़िंदगी, प्रैक्टिकल लाइफ एक जर्नलिस्ट के तौर पे ही शुरू की थी। कम्युनिस्ट पार्टी का अखबार होता था कौमी जंग, उससे वो लोग शुरू हुए। कैफी साहब भी, सरदार जाफरी भी और दीगर तरक्की पसंद प्रोग्रेसिव राइटर्स। और ये एक हुस्न इत्तेफाक कहिए इसे या मेरी सादत मंदी कि मैंने भी अखबार ही से अपनी ज़िंदगी शुरू की, और ख़ुदा का शुक्र है कि अखबार से मैंने बहुत कुछ सीखा, समझा। और ये एक ऐसा पेशा है कि इसमें अगर आदमी वाकई कैरेक्टर रखता है तो वो उसके लिए ज़िंदगी खुली किताब जैसी होती है, बशर्ते वो अपने कैरेक्टर को संभाल सके। कैफ़ी आज़मी साहब वगैरह इसी तरह के लोग थे। वो अपनी शायरी में भी, अपने लिटरेचर में भी, अपने कैरेक्टर में भी नहायत मुखलिस लोग, अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ होता है कमिटमेंट, तो वो इसके हामिल लोग थे। और कैफ़ी साहब मेरे ख़्याल से अब कैफ़ी साहब जैसे लोग हमें नज़र तो नहीं आते, हो सकता हो, लेकिन हमें बहरहाल कोशिश करना चाहिए कि अपने इन बुज़ुर्गों की ट्रेडिशन को, उनकी रिवायत को ज़िंदा रखें और उस कमिटमेंट वाले मामले को फिर से हम क्या नाम उसका ताज़ा करें। उसी में हम सब की ज़िंदगी है, समाज की, मुल्क की, देश की। जैसे कि यहाँ पे उर्दू में देखा जाता है कि उर्दू जो है लफ्ज़ है और उर्दू जो ज़ुबान है, इसका क्या ये दम तोड़ता जा रहा है या ये आगे भी बढ़ेगा? नहीं, ये सवाल आपका अच्छा सवाल है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि वो मैं गुज़िश्ता 2 साल पहले की बात है कि वहाँ बम्बई में जहाँ कैफ़ी साहब की तदफ़ीन हुई, यानी जहाँ उनकी क़ब्र है, वहाँ एक शायर का इंतकाल हुआ तो मैं तदफ़ीन में गया। मुझे नहीं मालूम था कि उसी कब्रिस्तान में कैफ़ी साहब हैं, तो मैं तदफ़ीन के बाद मैं बाहर निकल गया तो मुझे आवाज़ दी। मैंने भी थोड़ी देर पहले ये बात कही थी, फिर दोहरा रहा हूँ कि मुझे आवाज़ दी गई कि नदीम साहब पलटो, तुमको तुम्हारा कोई बुज़ुर्ग याद कर रहा। जब मैं पलट कर वहाँ गया तो देखा तो बताया गया कि ये कैफ़ी साहब की कब्र है। तो अब ज़ाहिर है कि वहाँ कब्र और भी बेशुमार कब्रें थी, कब्रिस्तान ही था वो। तो पता चला कि थोड़ी देर के बाद कि उनकी कब्र का जो कतबा होता है, उसको आप लोग क्या कहते हैं, जिस पे उनका मरने वाले का नाम होता है, कतबा कहते हैं उर्दू में। वो कतबा जो था वो टूट कर कब्रिस्तान के किनारे पड़ा हुआ था। तो बात तो ये सही है कि अभी जैसे मैंने थोड़ी देर पहले कैफ़ी साहब की नज़्म के 2-3 शेर सुनाए, तो उसमें एक लफ्ज़ है मूंज, खालिस उर्दू का लफ्ज़ है। थोड़ी देर पहले हमारे क्या नाम उसका हसन काज़मी साहब ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, पिनक गए। तो यहाँ ये है कि अब हमारे साथ में ज़बान का वो तसव्वुर और ज़बान की वो एहतियात हम में नहीं है, जिससे ज़ाहिर है कि ज़बान का नुकसान होगा। और ज़बान का नुकसान है या नहीं, लेकिन हमारा नुकसान तो है। मैंने ये बात खुद अभी कही कि ये तो हम लोगों को चाहिए था कि हमारे लोगों को, हमारे रियासत की, हमारे स्टेट की जो एकेडमी है, उनको ये प्रोग्राम करना चाहिए। लेकिन बड़ी खुशी की बात हुई कि मग़रिबी बंगाल उर्दू एकेडमी ने इसकी पहल की। और न सिर्फ ये कि बहुत शानदार प्रोग्राम बना, इत्तेफाक है कि वो प्रोग्राम उस पूरी तरह से नहीं हो सका, लेकिन एक बड़े प्रोग्राम की इब्तिदा है। और जैसे कि हमारे उर्दू एकेडमी के ज़िम्मेदारान ने बताया कि इस प्रोग्राम का सिलसिला जो है आइंदा मई तक
ٹل گیا ہے. یوں کہیے کہ آئندہ مئی تک یہ پروگرام پھر ہوگا انشاءاللہ. یہ خوشی آپ کا بنگال جو ہے صرف محبت کی سرزمین نہیں بلکہ آرٹس کی بھی سرزمین ہے، اور کئی لحاظ سے، جس کی 2 مثالیں آپ کے سامنے ہیں، ٹیگور اور نظرو. اس کے بعد اس عہد میں دیکھ لیجئے ستیہ جیت رے جیسے لوگ ہیں، اور کتنے لوگ ہیں. یہ تو کیا نام اس کا، آپ سب کو خوش ہونا چاہیے اور ہم سب کو خوش ہونا چاہیے. ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے، ہمارے لیے آنر کی بات ہے کہ ہماری بنگال اکیڈمی نے، بنگال والوں نے کیفی کو یاد کیا، اور کیا کہتے ہیں، کیفی کو یاد ہی نہیں کیا بلکہ ایک اچھا خاصا پروگرام مرتب کیا ہے. جو اس پروگرام کی یہ آج چھوٹی سی ایک ابتدا تھی، بڑی خوشی کی بات ہے. کیفی صاحب کی میں کہہ دوں کہ ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ کیفی صاحب کا جو مجموعی کیریکٹر تھا، کیریکٹر سے مراد یعنی کہ صرف آدمی کے حرکات سکنات کی بات نہیں ہو رہی، ان کی لٹریری کیریکٹر جو تھا اس کی ضرورت ہے. ہمارے ینگس جو ہیں، ہمارے نوجوان جو ہیں، ان کو ان کے فن سے، ان کے صبر سے، ان کے کیا نام اس کا مشق سے، ان کی ریاضت سے دل سے مبارکباد پیش کروں. یہ میرے دل کی آواز تھی اور میں چاہتا تھا کہ ایک ایسا پروگرام ہو جو کیفی صاحب کی یادوں سے وابستہ ہو، ان کے کارناموں سے وابستہ ہو، ان کی ذاتی زندگی سے وابستہ ہو، اور اس میں موقع ملے اور کیفی صاحب کے بارے میں، ان کے کمالات کے بارے میں ہم ذکر کریں، اور تمام لوگ ذکر کریں جو ان سے وابستہ تھے، یا ان کے بارے میں، ان کی شاعری کے بارے میں، ان کے کلام کے بارے میں، ان کے تمام جو کارنامے ہیں اس سب کے بارے میں معلومات ہو. ایک نئی تحریک ملتی ہے نئے لوگوں کو پہنچنے کے لیے. تو اس طرح کے جو سیمینار ہوتے ہیں تو اس میں پوری شخصیت ان کی ابھر کے آتی ہے، اور نئے لکھنے والوں کو، نئے پڑھنے والوں کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ کیفی صاحب کیا تھے. کیفی صاحب کا کلام موجود ہے، لیکن کیفی صاحب کی زندگی اور ان کے رموز اور ان کے خیالات کس طرح کے تھے، کیسے انسان تھے، کیا کیا ان کی تحریکیں تھیں، اس سے وابستہ ہو کے یہ پوری بھرپور ترجمانی ہر ایک خیالات کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کیفی صاحب کا یہ جو سیمینار کیا، مبارکباد کے مستحق ہیں ہمارے دبیر صاحب اور ان کے تمام اراکین جو اردو اکیڈمی سے وابستہ ہیں. میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں اس بات سے آپ کے متفق نہیں ہوں. اگر اردو سے نابلد ہو سکتے ہیں لیکن اردو زبان سے نہیں، پڑھ نہیں سکتے ہیں لیکن اردو سے محبت بہت ہے. اور جو بستیاں، نئی بستیاں آباد ہوئیں، آپ کو پتہ نہیں، میں جاتا رہتا ہوں دبئی، امریکہ، پاکستان اور تمام آسٹریلیا، تو وہاں اردو کی جو نئی بستیاں آباد ہوئیں، یہاں سے بہتر پروگرام ہو رہے ہیں اور بہت ہی دلجوئی اور بہت ہی خوش اخلاقی کے ساتھ وہاں رفتہ کیے جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اردو ایسی زبان ہے جو ختم نہیں ہو سکتی. اس کے رسم الخط سے لوگ کم واقف ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہ اردو میں جو کشش ہے، جو محبت ہے، اور یہی خوبصورتی ہے اس زبان کی کہ اس کو پڑھنے والے نہیں ہیں لیکن اس سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. اور یہ حالات حاضرہ، یہ میرا ایک شعر بہت مشہور ہوا، کیفی صاحب بھی بہت پسند کرتے ہیں کہ سب میرے چاہنے والے ہیں، میرا کوئی نہیں. تو میری پہچان بنا یہ شعر کہ سب میرے چاہنے والے ہیں، میرا کوئی نہیں، میں بھی اس ملک میں اردو کی طرح رہتا ہوں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کیفی اعظمی کے مختلف گوشوں سے ہمیں جانکاری حاصل ہوئی، سیمینار کے ذریعہ، پھر گفتگو کے ذریعہ. جو بہت ہی عظیم شخصیتیں یہاں پہ موجود تھیں، ہمارے حسن کاظمی صاحب اور ہمارے ندیم صدیقی صاحب، یہ لوگ ایسی شخصیتیں ہیں جو خود ایک بہت بڑی کتاب ہے. اور ان لوگوں نے جب ان کے پنے کو کھولا، ان کی باتیں سامنے رکھی، تو یقیناً ہے کہ یہاں پہ جتنے لوگ تھے اس سے ان کو جو ہے بہت ساری ایسی واقفیتیں حاصل ہوئیں جو وہ ہم لوگ نہیں جانتے تھے. یقیناً یہ پروگرام بہت بلندی پر گیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آج جو ان کی گیتوں کو، ان کی غزلوں کو، جو فلموں سے ان کا تعلق رہا ہے، ادب کے ساتھ ساتھ جو فلمی نغمے انہوں نے لکھے، اس نغموں کو آواز دے کر کے جو بچوں نے یہاں پر اپنے پروگرام کو پیش کیا ہے، وہ بھی ایک بہت ہی اعلیٰ قسم کا تھا. اور یقیناً یہ بات جو ہے دور دور تک پہنچے گی کہ مغربی بنگال اردو اکیڈمی جو ہے اچھے پروگرام لے رہی ہے اور اس سے بھی اچھے پروگرام وہ کرے گی، اس پر ہمیں یقین ہے. بہت بہت شکریہ. تو جاوید اختر صاحب، شبانہ اعظمی جی اور آج منور رانا بھائی، ہمارے منور رانا صاحب آنے والے تھے، لیکن جو دور چل رہا ہے تو لوگ سفر بھی نہیں کر پا رہے ہیں. تو انشاءاللہ مئی کے مہینے میں پھر سے اس پروگرام کو کرنے کا ارادہ ہے اگر اللہ نے سب کچھ ٹھیک رکھا. اور اس کے علاوہ مغربی بنگال اردو اکیڈمی کی یہ کوشش رہتی ہے کہ کیفی اعظمی ہیں، ساحل لدھیانوی ہیں، شکیل بدایونی ہیں، مجروح صاحب ہیں، اس طرح کے وہ لوگ جنہوں نے نہ صرف فلموں میں بلکہ ادبی جو دنیا ہے،
साहित्य की जो दुनिया है वहाँ पर एक अलग अपना मकाम बनाया है, और उन्हें देखकर, उन्हें पढ़कर, उन्हें सुनकर कितने सारे लोग, कितनी पीढ़ियाँ आगे बढ़ रही हैं। तो ये हमारी भी कोशिश रहती है, और मगरबी बंगाल उर्दू एकेडमी की भी ये कोशिश है। तो अच्छा ही होगा, यही उम्मीद कर सकते हैं। तो यही इसीलिए मैंने कहा कि मई के महीने में अगर ये सारा कुछ ख़त्म हो गया तो मई के महीने में फिर से हम लोग शो करेंगे।